फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं ना? उम्मीद करती हूँ आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। तो आप सभी का वेलकम है हमारे चैनल पे। तो आज मैं आप सभी के लिए फिर से बहुत ही ज़्यादा दिल को छू लेने वाली वीडियो लेके आ चुकी हूँ गाइस। तो आज हम एक वीडियो पे रिएक्शन देंगे। तो उस वीडियो का टाइटल है हज़रत अली की बहादुरी का वाक़या। तो गाइस हम सभी देखेंगे कि हज़रत अली कैसे अपनी बहादुरी दिखाते हुए हर बैटल में उन्होंने जंग को जीता है गाइस। तो आप एक्साइटेड होंगे इस वीडियो को देखने के लिए, तो प्लीज़ बिल्कुल भी स्किप करके मत जाइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट करिएगा गाइस। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अभी इस वीडियो को देखते हैं गाइस। उसके बाद में हम सब इस बारे में बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अक्सर हम सोचते रहते हैं कि ताकत के लिए काजू बादाम खाने चाहिए, चिकन मटन होना चाहिए, बड़ी बड़ी गिज़ाएं होनी चाहिए, तब जाकर ताकत आती है, तब जाकर जिस्म मजबूत बनता है। लेकिन आज हम आपको हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की ताकत के बारे में बताने वाले हैं, जिनके घर में अक्सर फाके होते थे, जो 3-3 दिनों तक लगातार रोजे रखते थे और फिर पानी पीकर इफ्तार किया करते थे। मगर फिर भी इनकी ताकत के बारे में जानकर आप सब लोग हैरान हो जाओगे। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों, जंगे बदर और जंगे ओहद के बाद में अल्लाह के करम से मुसलमान बहुत मजबूत हो गए थे। वहीं पर जो दूसरी तरफ जो कुफार के लोग थे, जो मुशरिक लोग थे, वो कमजोर होने लगे थे। इसीलिए वो चाहते थे कि किसी भी तरह से मुसलमानों के वजूद को खत्म किया जाए। इसीलिए अबू सुफियान और उस वक्त के अरब के बड़े बड़े बहादुर आपस में मिल गए। सन 5 हिजरी में यहूदियों ने मुसलमानों को खत्म करने के लिए साजिशें भी शुरू की। यहूदियों के सरदार मक्का गए और कुफार कुरैश को मुसलमानों के खिलाफ जंग पर उभारा। उन्होंने कुरैश की मदद का वादा किया और जंग के अखराजात के लिए चंदा दिया। नतीजे में 10,000 कुफार का खूंखार लश्कर मदीना पर हमला करने के लिए तैयार हो गया। इस लश्कर में अम्र बिन अब्दूद, अम्र बिन आस और खालिद बिन वलीद जैसे मशहूर बहादुर शामिल थे, जिनमें से हर एक बहादुर 1000 सिपाहियों के बराबर माना जाता था। जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को लश्कर कुफार की आमद की खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा रदिवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से मशवरा किया। उस वक्त मदीना के चारों तरफ हिफाजती दीवार या फसील नहीं थी, तो तमाम मुशरिकों ने मिलकर मदीने की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इस बात का इल्म जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हुआ तो आपने अपने तमाम असहाब को बुलाया और फरमाने लगे कि एक तरफ अरब के सारे मुशरिक और कुफार है, वहीं पर दूसरी तरफ हम इतने से मुसलमान हैं। बस अब अल्लाह की तरफ से अब फैसला होगा कि हक और बातिल क्या है। सारे असहाब ये सोचते रहे कि इतनी बड़ी फौज का हम मुकाबला कैसे करेंगे। इतने में सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हमारे मदीने को 3 तरफ से पहाड़ों ने घेर रखा है और सिर्फ एक तरफ से आने जाने का रास्ता बना हुआ है। अगर हम उस रास्ते पर एक बड़ा सा गड्ढा खोद देते हैं तो फिर कोई कुफार खुले तौर पर मदीना पर हमला नहीं कर सकता। इस बात को सबने बेहतर समझा और फिर सब लोग खंदक खोदने में लग गए। फिर 6 दिनों तक तमाम मुसलमान लगातार खंदक खोदते रहे। याद रखें दोस्तों, उस वक्त सब लोग फाके से थे। लोगों ने अपने पेट पर पत्थर बांधे हुए थे। खुद प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी उसमें शामिल थे। बिलाखिर मदीना की हिफाजत के लिए 5.5 किलोमीटर लंबी, 4.5 मीटर गहरी और 9 मीटर चौड़ी एक खंदक खोद दी गई। फिर जैसे ही अबू सुफियान, अम्र बिन अब्दूद और अरब के बड़े बड़े बहादुर मदीने के करीब आए तो उन्होंने देखा कि मदीने के बाहर एक बहुत बड़ी खंदक खोदी हुई है। ये देखकर वो हैरान हुए और सोचने लगे, इन लोगों ने आखिर इतनी बड़ी खंदक खोदी कैसे है और अब हम मदीने पर हमला कैसे करेंगे। उसके बाद ये 6 हफ्तों तक मदीने से बाहर बैठे रहे। फिर अम्र बिन अब्दूद ने कहा कि ये तो मेरी तौहीन है। फिर एक दिन कुफार के लश्कर से कुरैश का एक मशहूर पहलवान
अम्र बिन अब्दूद, जो हजारों सिपाहियों पर भारी समझा जाता था, अपने चंद साथियों के साथ एक कम चौड़ी जगह से खंदक पार करने में कामयाब हो गया। उसने आते ही मुसलमानों को मुकाबले के लिए ललकारा। उसके जवाब में हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु उसके मुकाबले के लिए आगे बढ़े। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर अम्र बिन अब्दूद हंसने लगा और तंजिया लहजे में बोला, मुझे ये तवक्को ना थी कि इस आसमान के नीचे कोई मेरा भी मुकाबला करेगा। तुम कौन हो नौजवान? तो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब में फरमाया, मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ। तो अम्र बिन अब्दूद ने कहा, मैं तुम्हें कत्ल नहीं करना चाहता मेरे बच्चे। तो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मगर मैं तुम्हें कत्ल करना चाहता हूँ। ये सुनकर अम्र बिन अब्दूद को गुस्सा आया और घोड़े से कूद पड़ा। उसने हजरत अली पर हमला किया। हजरत अली ने उसका बहादुरी से मुकाबला किया। जब अम्र ने शेर खुदा हजरत अली का तरीका जंग देखा तो उसका गुरूर जाता रहा। हजरत अली ने जोश में आकर उस पर तलवार का वार किया और जुल्फिकार हैदरी अम्र की ढाल को काटती हुई और शहर रग को काटती हुई नीचे उतर गई। अम्र के मुंह से करबनाक चीख खारिज हुई और वो नीचे गिरकर जहन्नम पहुंच गया। यानी अम्र बिन अब्दूद के 2 टुकड़े हो गए। उसके कत्ल होते ही उसके बाकी साथी भी डरकर भाग गए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत अली के इस कारनामे से बहुत खुश हुए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हजरत अली को पेशानी पर बोसा दिया और अपने सीने से लगाया। अबू सुफियान अपने चंद सरदारों के साथ खंदक के किनारे खड़ा अम्र और हजरत अली का मुकाबला देख रहा था। उसने शेर खुदा अली बिन अबी तालिब के हाथों अम्र का अंजाम देखा तो वापस लश्कर में जाकर अपने सिपाहियों को मुसलमानों पर तीरों की बारिश कर देने का हुक्म दिया। चुनांचे शाम तक कुफ्फार मुसलमानों पर तीरों की बारिश करते रहे। अलबत्ता अम्र का अंजाम देखकर कुफ्फार के किसी और बहादुर को खंदक पार करने की हिम्मत ना हो सकी। प्यारे दोस्तों, एक रात इस जोर का तूफान आया और बारिश हुई कि लश्कर कुफ्फार के खेमे उखड़ गए। खाने पीने का सामान पानी में बह गया और घोड़े भागने लगे। इससे कुफ्फार की हिम्मत टूट गई और वो बदहवास होकर भागने लगे। सुबह होने पर वो मैदान खाली पड़ा था जिसमें 10,000 का लश्कर कुफ्फार खैमाजन था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को फतह की मुबारकबाद दी और फरमाया, अब कुरैश कभी भी हम पर हमलावर नहीं होंगे। इस जंग में 300 कुफ्फार कत्ल हुए जबकि सिर्फ 6 मुसलमानों ने शहादत पाई। जंग के दौरान अबू सुफियान ने अम्र बिन अब्दूद की लाश खरीदने के लिए हजारों दीनार की पेशकश की, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम उसे यूं ही ले जाओ, हम मुर्दे की कीमत नहीं खाते। दोस्तों, मदीना वालों के हलीफ यहूदी कबीला कुरैजा ने मुआहिदा के मुताबिक खंदक की जंग में मुसलमानों का साथ ना दिया। इस जंग के बाद बनी कुरैजा को फिक्र हुई कि अब मुसलमान उन्हें अहद शिकनी यानी मुआहिदे के खिलाफ वर्जी की सजा देंगे। चुनांचे वो मुसलमानों के मुकाबले के लिए किला कुरैजा में जमा हो गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गज़वा खंदक में फतह के बाद वापस घर तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हथियार खोलकर गुस्ल फरमा रहे थे कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और फरमाया कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि फौरन बनी कुरैजा पर चढ़ाई कीजिए और उनसे फारिग होने के बाद गुस्ल फरमाइए। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त लश्कर जमा फरमाया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस मुहिम में लश्कर का अलम यानी झंडा हजरत अली को अता फरमाया और बनी कुरैजा की तरफ रवाना हो गए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि मुसलमान असर की नमाज बनी कुरैजा पहुंचकर अदा करे। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लश्कर इस्लाम के साथ बनी कुरैजा पहुंचकर किले का मुहासिरा कर लिया। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु और लश्कर इस्लाम ने किले का मुहासिरा कर लिया और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक किला के सहन में असर की नमाज अदा की गई। 1 माह के मुहासिरा के बाद बनी कुरैजा ने सुलह की दरख्वास्त की और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक
حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن معاذ کو ان کا فیصلہ کرنے کا حکم فرمایا۔ چنانچہ حضرت سعد نے جو فیصلہ کیا اس پر عمل کیا گیا۔ فیصلہ یہ تھا کہ بنی قریظہ کے جنگجو مرد قتل کیے جائے، عورتیں اور بچے غلام بنائے جائے، مال غنیمت تقسیم کیا جائے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فیصلہ سن کر فرمایا، اے سعد، تو نے اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ کیا۔ سن 2 ہجری میں تاجدار انبیاء پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ قبیلہ بنو سعد کے لوگ خیبر کے یہودیوں کی مدد کے لیے جمع ہو رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو جھنڈا عطا فرمایا اور 100 مجاہدین کے ساتھ بنو سعد کی سرکوبی کے لیے روانہ کیا۔ حضرت علی المرتضیٰ نے شعبان میں بنو سعد پر حملہ کر کے انہیں منتشر کر دیا۔ اس جنگ میں حضرت علی مال غنیمت میں 500 اونٹ اور 2000 بکریاں لے آئے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت علی کی کامیابی پر بہت خوش ہوئے تھے۔ پیارے دوستو، مسلمانوں کی فتوحات سے خیبر کے یہودی فکر مند ہوئے کہ اب مسلمان ان پر چڑھائی کریں گے۔ چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دی اور آس پاس کے چند قبائل کو اپنے ساتھ ملا لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان کی جنگی تیاریوں کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے محرم سن 7 ہجری میں یہودیوں سے جنگ کا ارادہ فرمایا اور 1500 جانثار صحابہ کے ساتھ خیبر پہنچ گئے۔ ابتدا میں مسلمانوں نے یہودیوں کے چند قلعے فتح کر لیے، لیکن یہودیوں کا سب سے مضبوط قلعہ کموس فتح نہ ہو سکا۔ پہلے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قلعے کی تسخیر پر مامور فرمایا، لیکن کامیابی نہ ہوئی۔ آخر ایک روز رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں اس شخص کے ہاتھ میں علم یعنی جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت رکھتے ہیں، اور وہ پیچھے نہ ہٹے گا اور حق تعالی اس کے ہاتھ پر اس مہم کو سر فرمائے گا، اور خیبر کی فتح اسی کے مقدر میں ہے۔ اب ہر صحابی خواہش مند تھا کہ علم یعنی وہ جھنڈا اسے نصیب ہو، لیکن دوسرے روز حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صبح نماز سے فارغ ہو کر دریافت فرمایا کہ علی مرتضیٰ کہاں ہے۔ اس سے مسلمان سمجھ گئے کہ آج حیدر کرار کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جھنڈا عنایت فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو طلب فرمایا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ حضرت علی آنکھ کی بیماری میں مبتلا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلا کر اپنا مبارک لعاب دہن ان کی آنکھوں میں لگایا اور فرمایا کہ بسم اللہ کہو۔ چنانچہ حضرت علی کی آنکھیں فوراً اچھی ہو گئی۔ تب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لشکر اسلام کا جھنڈا انہیں عطا فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مجاہدین کے ساتھ آگے بڑھے اور قلعہ کموس کا محاصرہ کر لیا۔ انہوں نے قلعے کے نیچے آ کر اپنا علم یعنی اپنا جھنڈا پتھروں کے ایک ٹیلے پر گاڑ دیا تو قلعے کے اندر کے ایک یہودی نے پکار کر پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب میں فرمایا کہ میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ اس یہودی نے کہا کہ میں نے توریت میں تمہارے اوصاف پڑھے ہوئے ہیں۔ قلعہ کموس ابو رافع کی اولاد کا تھا اور یہ یہودیوں کے تمام قلعوں سے زیادہ مضبوط اور بہت ہی شاندار تھا۔ انہوں نے مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے صف بندی کر لی۔ حضرت علی نے میدان میں آ کر دشمنان اسلام کو مقابلے کے لیے للکارا۔ جواب میں یہودیوں کے لشکر سے جو شخص باہر نکلا وہ تھا حارث مرحب کا بھائی تھا، اور مرحب یہودیوں کا نامی گرامی پہلوان اور سردار تھا جو تنہا 1000 آدمیوں سے لڑنے کی طاقت رکھتا تھا۔ حارث بھی بہت ذریع اور بہادر تھا، لیکن جب وہ شیر خدا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں آیا تو بچ نہ سکا اور حضرت علی کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ مرحب اپنے بھائی کا انتقام لینے کے لیے بہادروں کی ایک جماعت کے ساتھ قلعے سے باہر آیا
وہ اپنی طاقت کے غرور میں بڑے جوش و خروش سے یہ جنگی شاعری پڑھتا ہوا حضرت علی کے سامنے آیا۔ خیبر مجھ کو جانتا ہے کہ میں مرہب ہوں، سطح پوش ہوں، بہادر ہوں، تجربے کار ہوں جب لڑائی کی آگ بھڑکتی ہے۔ پیارے دوستو، شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرہب کے متکبرانہ رجج کا جواب دیتے ہوئے اس کی طرف بڑھے، جس کا ترجمہ یہ ہے: میں وہ ہوں جس کا نام میری ماں نے حیدر رکھا، شیر کی طرح خوفناک اور ڈراونا، میں دشمنوں کو نہایت تیزی سے قتل کر دیتا ہوں۔ یہ سن کر مرہب نے حضرت علی پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن حضرت علی نے دفاع کرتے ہوئے جوابی وار کیا اور ذوالفقار حیدری اس کے آہنی خود اور جنزیروں کو کاٹتی ہوئی اس کے حلق تک اترتی چلی گئی۔ اس طرح حضرت علی نے ایک ہی وار میں مرہب کا کام تمام کر دیا۔ اپنے سردار مرہب کو قتل ہوتا دیکھ کر حضرت علی کی بہادری سے خوف زدہ ہو کر اس کے لوگ بھاگنے لگے۔ حضرت علی نے ان کا پیچھا کیا۔ ایک یہودی نے حضرت علی کے دستے مبارک پر وار کیا اور آپ کی ڈھال زمین پر گر گئی۔ دوسرا یہودی آپ کی ڈھال اٹھا کر بھاگ گیا۔ خیبر کے قلعہ کموس کا فولادی دروازہ بے حد مضبوط اور ناقابل تسخیر سمجھا جاتا تھا۔ روایت ہے کہ اسے 40 آدمی مل کر بھی نہ ہلا سکتے تھے۔ دروازے کے آگے ایک گہری خندق تھی۔ یہودی حضرت علی کی ڈھال اٹھا کر بھاگا تو آپ کو بے حد جوش آیا اور آپ اسی جوش کے عالم میں حفاظتی خندق کو فلانگ کر قلعے کے آہنی دروازے تک پہنچ گئے۔ یہودیوں نے دروازہ بند کر لیا تھا، لیکن حضرت علی شیر خدا نے اس آہنی دروازے کو پکڑ کر جھٹکے سے اکھاڑا اور اسے ڈھال بنا کر یہودیوں سے لڑنے لگے۔ جب جنگ کے اختتام پر لوگوں نے اس دروازے کو ہٹانا چاہا تو 40 آدمی مل کر بھی اسے نہ ہلا سکے۔ دروازہ اکھڑنے پر مسلمان شیروں کی طرح جھپٹے اور قلعے میں داخل ہو کر یہودیوں پر قہر الہی بن کر ٹوٹ پڑے۔ یہودیوں نے حضرت علی اور ان کے ساتھیوں کا حملہ روکنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، لیکن ناکام رہے اور شکست کھا کر بھاگنے لگے۔ حضرت علی نے ان کی گرفتاری کا حکم دیا اور تھوڑی دیر بعد تمام یہودی گرفتار کر لیے گئے۔ اس طرح یہ قلعہ حضرت علی کے ہاتھوں فتح ہوا۔ اس کے بعد دیگر تمام قلعے فتح ہوئے۔ 93 یہودی مارے گئے اور صرف 15 مسلمان شہید ہوئے۔ خیبر کی فتح کے بعد حضرت علی کا لقب فاتح خیبر ہو گیا۔ پیارے دوستو، اسی لیے تو ہم اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ کبھی کوئی وزن چیز نہ اٹھے تو یا علی کہہ کر اٹھا لیا کرو، کیونکہ یا علی کہنے سے بازو تمہارے ہوں گے مگر قوت حیدری تم پر آ جائے گی۔ پیارے دوستو، یہ تھی حضرت علی کی بہادری اور یہ تھا ان کا پورا واقعہ۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ اور ایسے ہی اسلامک واقعات، اسلامک ہسٹریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل نور حدیث کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ یہ ہے حضرت علی کی دلچسپ کہانی، ہم سبھی کے دلوں کو چھو ہوتی ہے فرینڈ۔ تو فرینڈس، حضرت علی بہت ہی زیادہ بہادر تھے۔ وہ دشمنوں سے بالکل بھی نہیں ڈرا کرتے تھے، وہ مقابلہ کیا کرتے تھے، کسی کے سامنے نہیں جھکے، اور وہ بہت ہی ایمان والے تھے، بہت ہی زیادہ بہادر تھے۔ تو جیسا کہ آپ سبھی کو پتہ ہی، عرب کے جو بادشاہ لوگ تھے نا، تو بہت ہی طاقتور سمجھتے تھے خود کو۔ جیسے عمر بن مدینہ میں کیسے وہ حملہ کرنے لگا تھا، تو آپ سبھی نے دیکھا، وہ انتظار کرتے ہی رہ گئے۔ 3 پہاڑ اور ایک جگہ سے کا راستہ تھا وہاں پہ، تو وہ لوگ حملہ کیا کرتے تھے۔ تو آپ سبھی نے دیکھا کہ کیسے وہ جا کر وہاں پہ گڈھے کھدوائے گئے تھے پہ، تو آپ سبھی نے دیکھا کہ کیسے وہ گیا وہاں پہ اور اس نے للکار کے کہا کہ جنت پہ بھروسہ کرنے والوں ہم سے مقابلہ کرو، ایسا کہنے للکارنے لگا۔ تو آپ سبھی نے دیکھا کہ کیسے حضرت علی نے اپنی طاقت میں استعمال کی اور وہ ہرا کے اپنی جیت حاصل کی۔ وہ بہت ہی بہادر تھے، بہت ہی بدھیمانی سے کام لیا کرتے تھے گائز۔
تو کافی زیادہ سکون ملتا ہے ان کے بارے میں جاننے کے بعد۔ میں فرسٹ ٹائم ان کی ویڈیو کو دیکھ رہی ہوں، کافی سکون لگا، اتنا زیادہ کہ خیر بتا نہیں سکتے گائز۔ تو آپ سبھی اگر ان کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں اور بھی کتنے بار میں وہ جیت حاصل کیے ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ تو چلیے اب ہم آپ سبھی سے الوداع لیتے ہیں، ملیں گے آپ سبھی سے ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ساتھ یوں ہی بنائے رکھیں، سبسکرائب ضرور کر دیجیے اور لائک کر دیجیے، کمنٹ کر دیجیے گائز، اور بیل آئیکن دبانا تو بالکل نہ بھولیں تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو تھینکس فار واچنگ، بائے بائے فرینڈس۔